बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम मौजूद हैं मरकज़ी रैली यौमुल कुद्स की मरकज़ी रैली में, जो कि मरकज़ी इमाम बारगाह G62 से डी चौक की तरफ रवाना है, गामज़न है। हम अपने तमाम फ़लस्तीनी भाइयों से इजहार यकजहती के लिए यहाँ पे मौजूद हुए हैं और ये इस बात का सबूत है और ये हम इस बात की गवाही देते हैं, इस बात पर लब्बैक कहते हैं जो इमाम अली अलैहिस्सलाम का फरमान था कि हमेशा मज़लूम के हामी रहना, हमेशा मज़लूम लोगों के हामी रहना और जालिम लोगों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते रहना। आज भी फ़लस्तीन में उसी तरह की एक करबला जो है वो बरपा है। जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम की तरह से वहाँ पे जवान शहीद हो रहे हैं, मासूम बच्चों को मारा जा रहा है, घरों को तबाह किया जा रहा है, लोगों के पास खाने और पीने की अशिया ख़त्म हो चुकी हैं। ये जुल्म है आज के यजीद का, ये जुल्म है आज के नमरूद का, ये जुल्म है आज तमाम उम्मत मुसलमान के ऊपर। अगर आज भी हमने जुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद ना की तो हम भी उन जालिमों में मौजूद होंगे, हमारा नाम भी उन जालिमों में शामिल होगा। ये तमाम लोग इस रोज़े की हालत में हाथों में परचम बुलंद किए हुए मासूम बच्चे, माएँ बहनें इस बात का जवाब देती हैं, इस बात का नारा बुलंद करती हैं कि यजीद कल भी मुर्दाबाद था, यजीद आज भी मुर्दाबाद है, हुसैनियत कल भी जिंदाबाद थी, हुसैनियत आज भी जिंदाबाद है। ये तमाम हुसैनी जवान अपने हाथों में परचम को बुलंद किए हुए इस बात का इजहार कर रहे हैं कि चाहे 1400 साल पहले का मैदान करबला हो या आज का मैदान करबला हो, हमेशा ये नारा बुलंद रहेगा। हम हमेशा जालिम के खिलाफ आवाज़ को बुलंद करते रहेंगे और मजलूम के हामी रहेंगे। और नमाज शुरू की। जब आकर ने नमाज शुरू की, सूरह अल-हम्द के बाद सूरह जुमा, एक दो आयतें पढ़ी, सूरह जुमा को छोड़ दिया, सूरह मुनाफिकून को छोड़ दिया, तमाम मुस्तहबात को छोड़ो, जल्दी जल्दी नमाज पढ़ी। पहली सफ में हजरत अब्दुल्ला इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खड़े थे। ये परेशानी के आलम में जैसी पैगंबर ने नमाज खत्म की, आगे बढ़े और आगे बढ़ के इस्तिफ़सार किया, या रसूल अल्लाह, क्या आपकी तबीयत नासाज है, बीमार है? फरमाया, नहीं अब्दुल्ला, मैं ठीक हूँ। क्या फिर क्या बात है? न सफ़र है, न जंग है, न जलजला है, न आंधी है, न तूफान है, न कोई और परेशानी है, न बारिश है, न आप बीमार हैं, तो फिर नमाज को इतना मुख्तसर क्यों फरमाया? तो पैगंबर ने फरमाया, अब्दुल्ला, सुन नहीं रहे थे एक बच्चे के रोने की आवाज़? अब मुसलमान खवातीन नमाज जुमा में शिरकत नहीं करती, लेकिन अहद रसूल में, सदर इस्लाम में खवातीन भी शिरकत करती थी। और दौरान नमाज किसी खातून का बच्चा रो पड़ा और पैगंबर ने उसकी गिरिए की आवाज़ सुनकर नमाज को मुख्तसर किया। और जब अब्दुल्ला इब्न मसूद ने पूछा कि आपने नमाज को मुख्तसर क्यों फरमाया, तो जवाब दिया, अब्दुल्ला, सुन नहीं रहे थे एक बच्चे के रोने की आवाज़? जब तक ये बच्चा रोता रहता, इसकी माँ का दिल बेकरार रहता। और इस्लाम एक माँ के दिल को करार देने के लिए आया है, उसकी रूह को बेचैन करने के लिए नहीं आया। मैं आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ, वो रसूल इस्लाम इमामुल अंबिया सय्यदुर रसूल खत्मी मर्तबत, जो एक बच्चे का रोना बर्दाश्त नहीं कर रहे और नमाज को मुख्तसर कर दिया। आज हर घंटे में करबलाए फलस्तीन की सरजमीन पर हर घंटे में 5 बच्चों को कत्ल किया जा रहा है। हर घंटे में 5 बच्चे शहीद हो रहे हैं। हर दिन में 300 अफराद खाको खून में गलतान रुखसत हो रहे हैं, दुनिया से शहीद हो रहे हैं, खवातीन को शहीद किया जा रहा है। छोटे बच्चे, उनकी माएँ अपने बच्चों के मुख्तलिफ आज़ा पर उनके नाम लिखती हैं, हाथों पर, पेशानी पर, सीने पर, पाँव पर, अपने बेटे का नाम, कि कुछ देर के बाद जब धमाका होगा मेरे बच्चे के आज़ा बिखर जाएंगे, कम से कम मैं अपने बच्चे की लाश के इन टुकड़ों को जमा कर सकूं।
ان حالات میں ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ کیا ہم خاموش تماشائی بنے رہے جبکہ 17 لاکھ افراد ملبے کے ڈھیر کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں؟ میرے عزیزو، اس اجتماع میں برادران اہل تسنن بھی تشریف فرما ہے، برادران اہل تشیع بھی تشریف فرما ہے، علماء کرام بڑی تعداد میں موجود ہیں، وہ 1000 درجے بہتر انداز میں آپ کو موجودہ حالات اور اپنا عکس العمل اور اپنا منشور بیان کریں گے۔ میں صرف ایک جملہ عرض کر کے آپ کی زحمتوں کو تمام کر رہا ہوں، اور وہ آپ کے لیے جو مومنین، جو اہل تشیع اس اجتماع میں تشریف فرما ہے، ان کی خدمت میں عرض کروں، آپ کی ذمہ داری دیگر مسلمانوں سے زیادہ ہے، اس لیے کہ تشیع ہرگز اسلام کا فرقہ نہیں ہے۔ اگر کوئی آپ کو فرقہ کہے تو اس نے آپ پر ظلم کیا، اور اس سے بڑا ظلم یہ ہے کہ ہم خود کو فرقہ سمجھنا شروع کر دیں۔ نہ، تشیع اسلام کی نوعیت کا نام ہے، تشیع اسلام کا محافظ ادارہ ہے، تشیع اسلام کا ہراول دستہ ہے، تشیع ایک موومنٹ ہے، تشیع ایک تحریک ہے جس کا آغاز عہد نبوی سے ہوا، اور جس کی قائد اور رہبر مظلوموں کے امام علی بن ابی طالب علیہ آلاف و تحیت و ثنا، جو نہج البلاغہ میں یہ فرماتے ہوئے نظر آتے کہ لولا حضور الحاضر وقیام الحجہ بوجود الناصر وما اخذ اللہ ولا العلماء اللہ یقار ولا کزت ظالم ولا سقب مظلوم، کہ اگر اللہ نے علماء سے یہ عہد نہ دیا ہوتا کہ وہ ظالم کی شکم سیری پر اور مظلوم کی گرسنگی پر خاموش نہیں بیٹھیں گے، تو مجھے ہرگز اس خلافت سے سروکار نہیں تھا۔ یہ تشیع اسلام کا ہراول دستہ ہے۔ ان 1400 سالوں میں اس نہضت اور اس تحریک نے اسلام کے دفاع کا فریضہ سر انجام دیا۔ یہ ہماری اولین ذمہ داری ہے، اسلام کی علمی، فکری، نظریاتی سرحدوں کا دفاع، اسلام کی عقیدتی سرحدوں کا دفاع اور خود مسلمین کا دفاع، اور اس راستے میں اگر ہماری زندگیاں قربان ہو جائیں، ہماری جانیں قربان ہو جائیں۔ میں اپنی گفتگو کو تمام کر رہا ہوں میرے عزیزو، آج آقا امام زمانہ کا دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ آج سرور و سالار شہیدان، امام حریت، امام عزت، امام انقلاب، راکب دوش رسول حسین ابن علی خون کے آنسو بہا رہے ہیں۔ ان حالات میں میرے عزیزو، ہماری ذمہ داری کار زینبی کو انجام دینا ہے، اور کار زینبی یہ نہیں ہے کہ ہم 1400 سال پہلے مرے ہوئے یزیدوں کو مرد آباد کہہ کر اپنے گھروں کو لوٹ جائیں۔ نہ، حسینیت اور زینبیت یہ ہے کہ اپنے عصر کے زندہ یزیدوں کو پہچانا جائے، اور پھر ان زندہ یزیدوں کا تعاقب کیا جائے، اور انہیں کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ میرے عزیزو، اس عصر کی کربلا میں ہم حسینیوں کی ذمہ داری ہے کہ اپنی تمام تر قوتوں کو، اپنی صلاحیتوں کو اس ایک نقطے کے لیے وقف کر دیں، اور ہر انداز سے اپنے مظلوم فلسطین بھائیوں کی مدد اور نصرت کے لیے آواز بلند کریں۔ اپنی قوتوں کو، اپنی طاقت کو، اپنی صلاحیت کو روزے کے باوجود اپنی روحانی طاقت کے ذریعے اپنی قوت و طاقت کو جمع کریں، مٹھیوں کو بھیجیں، فضا میں بلند کریں، اور آج کے حسین امام زمانہ کے ساتھ اور حسین ابن علی علیہ آلاف و تحیت و ثنا کے ساتھ عہد کیجئے کہ ہم کبھی آپ کے راستے سے 1 انچ پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور ہم کبھی کربلا فلسطین کے ان مظلوم مسلمانوں کو ان کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑیں گے، اور جس حد تک بن پڑی اپنی تمام تر قوتوں اور صلاحیتوں کو حق کی حمایت کے لیے آواز بلند کریں گے۔ اپنی قوتوں کو جمع کیجئے، ہاتھوں کو فضا میں اٹھائیے، اور استغاثہ حسینی پر لبیک کہہ کر اپنے ہاتھ کی تجدید کیجئے۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ آج یوم القدس حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کے حکم پر منایا جا رہا ہے، اور اس سال یوم القدس جو ہے وہ عالمی استعمار کو ایک پیغام دینے کے لیے ہے کہ دنیا بھر کے آزادی پسند انسان
غزہ میں ہونے والے ظلم، بربریت اور انسانیت دشمنی کے خلاف ہے۔ اس کا تعلق جو ہے وہ کسی بھی مسلک سے ہو، انسان کا مذہب سے ہو، وہ کسی مذہب کو نہ بھی ماننے والا ہو، وہ ظلم اور جبر کے خلاف ہے۔ اور دنیا کا کوئی انسان یہ نہیں دیکھ سکتا کہ ایک ایسا ہسپتال جس میں بچے موجود ہیں، خواتین موجود ہیں، نوزائیدہ بچے موجود ہیں، اس کے اوپر بمباری کی جائے اور سینکڑوں کی تعداد میں بچوں کو شہید کر دیا جائے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ دنیا کو تقسیم کر رہا ہے۔ یہ غزہ کی جو جنگ ہے، دنیا یا ظالم کے ساتھ ہے یا مظلوم کے ساتھ ہے۔ ہم اپنے غزہ کے مسلمان بھائیوں کے ساتھ ہیں، اور یہ میں ایک بات اور عرض کرنا چاہوں کہ دنیا بھر میں ہیومن رائٹس کا اور دنیا بھر میں ایک انسانی حقوق کا، یہاں تک کہ جانوروں کے حقوق کا ایک بہت بڑا چرچہ اور ایک بہت بڑا ہر سطح پہ ہم دیکھتے ہیں کہ پروپوگیٹ کیا جا رہا تھا۔ غزہ کی جنگ نے اس پوری تہذیب کو بے نقاب کر دیا ہے کہ یہ صرف وہاں پر بولتے ہیں کہ جہاں پر ان کے اپنے مفادات ہوتے ہیں۔ اگر یہ انسانیت کے لیے بولنے والے ہوتے، انسانیت کا ان کو دکھ درد ہوتا، تو آج جو غزہ میں بچے بھوک سے مر رہے ہیں، جو مائیں بھوک سے مر رہی ہیں، جو زخمی شہید ہو رہے ہیں، جو وہاں کے سکولز، ہاسپٹل جہاں پر جنگ کے دوران بھی حملہ کرنا بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی ہے، وہاں پر حملہ ہو رہا ہے اور کوئی بولنے والا نہیں ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ آج کا انسان جو غزہ کے لیے نہیں بول رہا، وہ اس کو اپنے انسان ہونے پر شاید شرمندگی ہونی چاہیے۔ بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ غزہ میں جاری اسرائیل کے انسانیت سوز مظالم انتہائی افسوسناک ہیں، اور مجھے افسوس ہے کہ عالمی ضمیر اس حوالے سے خاموش ہے۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسپتالوں پہ حملہ ہو رہا ہے۔ اسرائیل ایک بدترین جارے کی صورت اختیار کر چکا ہے۔ اقوام متحدہ سمیت عدل و انصاف کی بات کرنے والے، انسانی حقوق کے بارے میں آواز اٹھانے والے ادارے خاموش ہیں۔ آج ہم مغرب کا ایک اور پہلو دیکھ رہے ہیں، وہ اس کی اسرائیل کے حوالے سے منافقت ہے کہ وہ اسرائیل کو تحفظ کر رہا ہے۔ پوری دنیا میں آج یہ مسئلہ دیکھا جا رہا ہے۔ بنیادی یہ ظالم اور مظلوم کی جنگ ہے، اور ہم صمیم قلب سے فلسطینیوں سمیت سب مظلوموں کے حامی ہیں اور اسرائیل سمیت ہر ظالم کے خلاف ہیں۔ آج کی اس ریلی کا بھی مقصد یہی ہے کہ ہم دنیا بھر کے محروموں مظلوموں کو اپنی حمایت کا یقین دلاتے ہیں۔ ہم ان کے ساتھ ہیں اور ہم کسی ظالم کو کسی صورت تسلیم نہیں کریں گے، خواہ وہ اسرائیل ہو، خواہ وہ کوئی اور ظالم ہو۔ امریکہ مردہ آباد ہے، خمینی کا ارشاد ہے۔ آج فلسطین کی سرزمین پہ مظلوم فلسطینیوں کے لاشیں گرے ہوئے ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ امت مسلمہ اور بالخصوص اسلامی ممالک کے سربراہان جو پچھلے 75 سال سے امریکہ اور اسرائیل اور ان باطل قوتوں کے کاسا لیسی کرتے رہے ہیں، ہم آج کے اس اجتماع میں تمام مسلم ممالک بالخصوص سعودی عرب، بالخصوص دیگر اسلامی ملک جو اس وقت امریکہ کا ساتھ دے رہے ہیں، ان کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جلد یہ ظلم کی رات ختم ہونے والی ہے۔ امریکہ کا جو یار ہے، امریکہ کا جو یار ہے، مرد آباد، مرد آباد۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت عالم انسانیت بلا تفریق مذہب و مسلک مظلوم فلسطینیوں کی حمایت میں نکلی ہوئی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں یہ بائیں طرف جتنے بھی شرکاء ہیں ان سے گزارش ہے کہ اس طرف اس جلوس میں شریک ہو جائیں اور جلوس کو منظم کرنے میں مدد دیں۔ نبیوں کے وطن پر جاں قرباں زیتون کی خوشبو۔ دوستو، یہ جنگ اس وقت جو ظلم بربریت ہو رہی ہے، یہ جنگ مسلمانوں کی نہیں ہے، یہ کسی مسلک کی جنگ نہیں ہے، یہ انسانیت کی جنگ ہے، یہ ظالم اور باطل کی جنگ ہے، یہ حق
और सच की जंग है। जब 7 अक्टूबर को तूफान अल-अक्सा हुआ तो लोगों ने कहा कि हमास ने अपनी खबर खोद ली है। आज मुझे बताएं कि इस्राइल के अंदर क्या हालात हैं। आज हमास के 30,000 मुजाहिदीन में सिर्फ 6,000 मुजाहिदीन शहीद हो चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद वो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, वो आयरन डोम सिस्टम, वो मरकावा टैंक कहाँ गए? यासीन 105 से उन्होंने मरकावा टैंक, जिसको इस्राइल कहा करता था कि ये फौलादी टैंक है, दुनिया में इसका तोड़ नहीं है, हमास के मुजाहिदीन ने उसका तोड़ निकाला। आज हम देख रहे हैं कि दुश्मन इंतहाई बेगैरत है, बुज़दिल है, क्योंकि वो वार करता है मुजाहिदीन पर नहीं, कैंप्स पर, स्कूलों पर, अस्पतालों पर, बच्चों पर, खवातीन पर, हामला खवातीन पर। इस वक्त इस जंग में सबसे ज्यादा अगर कोई शहीद हुए हैं तो उसमें बच्चे हैं, उसमें खवातीन है। मुसलमानों सुन लो, अपने कान खोल कर सुन लो, ये बेगैरत है इस्राइल, डरपोक है, बच्चों पर जो वार करता है, खवातीन पर जो वार करता है, वो हमेशा दुश्मन बुज़दिल होता है। आज मैं सोच रहा था कि यौमुल कुद्स है और मैं फिर भी आप सबको इस रमजान के इस महीने में रोजे की हालत में आप सब निकले हैं, लेकिन मैं सोच रहा था कि ये नहीं बल्कि ये पूरा डी चौक भरा होगा, क्योंकि इस वक्त अगर हम देखें मुसलमान ममालिक के हालात को, आज मैं खबर पढ़ रहा था जिसमें मैंने देखा कि आज अरब अमारात ने अपने सिफारती ताल्लुकात मुअत्तल किए हैं। वजह पूछेंगे किस वजह से? जब 6 महीने से हम देख रहे हैं कि खवातीन, बच्चे, बुजुर्ग, उनके दीथड़े उड़ रहे हैं, तब किसी ने अपने सिफारती ताल्लुकात मुअत्तल नहीं किए। मैं उन लोगों को भी खिराज तहसीन पेश करता हूँ जो गैर मुल्की थे, जो तकलीफ और दर्द अपने सीने में लेके गजा में लोगों के भूख से निडाल लोगों को खाना खिलाने गए थे, जो ऑस्ट्रेलिया से उनका ताल्लुक था। जब उन पर भी इस्राइल ने बम गिराए तो आज अरब अमारात ने ये नहीं देखा कि उसके मुसलमान बहन, बेटियां, बच्चे वो 6 माह से शहीद हो रहे हैं। नहीं, उन्होंने देखा कि गैर मुल्की एहतिजाज कर रहे हैं, गैर मुल्कियों की हलाकतें हुई हैं, तो इसलिए हम अपना सिफारती ताल्लुकात जो उसको मुअत्तल करते हैं। मुझे किसी ने पूछा कि आप हर वक्त बोलते हो, क्या मिलेगा तुझे जब अमेरिका की तरफ वीजा लगाने जाओगे तो आपको एयरपोर्ट पे रोक दिया जाएगा? तो मैंने कहा भाड़ में जाए अमेरिका का वीजा। मेरा मुल्क, मेरा वतन, मेरी रियासत पाकिस्तान है, सरजमीन है मेरे अब्बा अजदाद का मुल्क है, लेकिन मजलूम के साथ खड़ा होना, जालिम के खिलाफ बोलना, ये मेरी सिक्खी, ये मेरे गुरु गोविंद सिंह जी ने मुझे सिखाया है। आज अमेरिका का जो यार है, अल-कुद्स की आजादी तक, अमेरिका की बर्बादी तक। मुझसे किसी ने पूछा एहतिजाज पे क्या होता है, बोलने पे क्या होता है? आज सबसे ज्यादा अगर किसी ने एहतिजाज किया है तो वो गैर मुस्लिम ममालिक के लोगों ने एहतिजाज किया है। नॉर्वे की सर्दी में, कनाडा की सर्दी में, अमेरिका की सर्दी में लोग निकले। जो बाइडन को लोगों ने जेनोसाइड बाइडन कहा, आज उन्हीं के एहतिजाज की वजह से आज इस्राइल घुटने टेकने पर मजबूर हो चुका है। आज अभी जब यहाँ में दाखिल हो रहा था तो ब्रेकिंग न्यूज ये आ रही थी
کہ غزہ کا جو شمال کراسنگ ہے اس کو کھول دیا ہے، تو یہاں پہ میرے مسلمان بھائی کہتے ہیں آپ کے احتجاج سے کیا ہوگا؟ بہت کچھ ہو سکتا ہے. آپ گھنگرو توڑ دیں مسلمانوں، جو گھنگرو باندھ کے آپ کھڑے ہیں تماشا دیکھ رہے ہیں اس وقت جو ظلم بربریت وہاں پہ ہو رہی ہے، یہ کوئی اور نہیں، آپ کے اپنے مسلمان بھائی ہیں، آپ کے اپنے بہنیں ہیں، آپ کے بچے ہیں. انسانیت کے لیے نکلا کرو پاکستانیوں، یہ بے حسی سے آپ کو نکلنا ہوگا، اپنی آواز بلند کرنی ہوگی. آج یمن جو مالی طور پر انتہائی غریب ہے لیکن وہ دولت سے مالا مال ہے، غیرت مند ہے. بلومبرگ کی رپورٹ پڑھیے، بلومبرگ کی رپورٹ میں یہ کل واضح ہو گیا ہے کہ امریکہ کہہ رہا ہے، منتیں کر رہا ہے، ترلے کر رہا ہے یمن کو کہ آپ بحیر احمر کھول دیں، باب المندب کھول دیں، کیونکہ اس کی جو ناجائز اولاد ہے، اس کی جو ناجائز اولاد ہے اسرائیل، اس کے راستے بند ہو چکے ہیں، 90% اس کی معیشت بند ہو چکی ہے. آج بہت طاقتور جسے آپ لوگوں نے اپنے خوف اپنے سر کاندھوں پر سوار کیا ہے، آج وہ امریکہ غریب یمن سے ترلے کر رہا ہے. تو یہ خوف کے بت توڑیے مسلمانوں، نہیں بول سکتے، احتجاج کرو، لکھ سکتے ہو سوشل میڈیا پہ، ارے نہیں کر سکتے ہو جو بولتے ہیں ان کے ساتھ ان کو تھپکی دو، لیکن نکلو، کیونکہ یہ جنگ آج 76 سال سے جو مسلمان فلسطین میں اپنی سرزمین پر اپنے ہی مٹی پر جب ان کے بچوں کو شہید کیا جاتا ہے، ان کے خواتین کو شہید کیا جاتا ہے، ان کا گناہ یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں یہ زمین ہماری ہے، یہ مٹی ہماری ہے، یہ تمہارے باپ کی نہیں ہے، ہم نے تمہیں گلے لگایا جب تم لٹے پٹے تھے. یہ مسلمان، وہ غیرت مند مسلمان جنہوں نے جب دیکھا کہ یہودیوں کو کوئی گلے لگانے والا نہیں ہے تو ان یہودیوں کو انہوں نے گلے لگایا. آج وہ ظالم اس نے زمین چھین لی اس سے، آج وہ زمین تنگ کرنے پہ در پہ ہے. لیکن ایک طرف میں دیکھ رہا ہوں 3 ممالک سائڈ کر کے باقی مسلمان ممالک ایسے خوفزدہ ہیں، ایسے تماشا دیکھ رہے گھروں میں چھپ کر، جسے دیکھ کر وہ کہتے ہیں جسے دیکھ کر یہود بھی شرما جائے. یہ حالات ہیں آپ سب کے. نکلنا ہوگا، بولنا ہوگا، احتجاج کرنا ہوگا، لکھنا ہوگا، کیونکہ یہ جنگ ظالم کی جنگ ہے. مجھے ایک بات میرے ساتھ یکسباہ ہو کے بتاؤ، کیا آپ ظالم کے خلاف کھڑے ہو؟ آواز نہیں آئی مسلمانوں. آپ ظالم کے خلاف کھڑے ہو؟ مظلوم کا ساتھ دو گے؟ فلسطین کی آزادی تک ساتھ دو گے؟ اسرائیل، امریکہ نبیوں کے وطن پر فلسطین کے مظلوموں کی نصرت و حمایت کے لیے جس کافر کی آواز کو سننے کے لیے بیدار ہیں، ہم سرزمین پاکستان پر آج اس کی آواز سے لبیک کہتے ہوئے کہ جس نے مظلومان پاکستان کے شانہ بشانہ میدان عمل میں اتر کر اپنی وفا کے عہد کو تمام کیا، جس نے مظلوموں کی آواز بن کر پاکستان کے گلی کوچے میں جو کردار ادا کیا، اور انشاءاللہ وہی آواز اب جو پاکستان کے ایوان بالا میں جرأت اور شجاعت کے ساتھ علی والوں کی آواز ثابت ہوگی، میں انہیں دعوت خطاب دینے جا رہا ہوں. آپ کی جماعت کے نیشنل اسمبلی کے ممبر نے چند دن پہلے اپنے پہلے خطاب میں مظلوم
अल्लाह जाने हुकूमत मनाए या न मनाए, लेकिन गैरतमंद अपने भाइयों के साथ हैं। और इस वक्त चेयरमैन मजलिस वहदत मुस्लिमीन पाकिस्तान की आवाज सुनने को बेताब है। मैं इल्तमास करूंगा हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन जनाब अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब से, आप चेयरमैन हैं एमडब्ल्यूएम पाकिस्तान के, आपसे खिताब फरमाए। लब्बैक या हुसैन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि आलिल्लाह व सहबिहि अंसारिल्लाह व आदाइहि आदाइल्लाह मिन यौमि अदावति इला यौमि लिक़ाइल्लाह वल लअनतु दाइमतु अला आदाइ आदाइल्लाह मिन यौमि अदावति इला यौमि लिक़ाइल्लाह। अम्मा बाद फ़क़द क़ालल हकीम फ़ी किताबिल मतीन व वस्तक़ुल क़ाइलीन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौल इल्ला मन ज़ुलिम। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खालिक़ कायनात ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि अल्लाह को पसंद नहीं है, अल्लाह को महबूब नहीं है बुलंद आवाज में किसी को बुरा भला कहना, मगर मजलूम यानी खुदावंद मुताल ये चाहता है कि मजलूम उठे और जालिम के खिलाफ फरियाद बुलंद करें, उसे बुरा भला कहें, कौले सूख हो उसके बारे में। लिहाजा ये एहतजाज खुदा का महबूब अमल है। ये जो आपने मुजाहरा किया, इसमें यौमुल कुद्स के दिन मुर्दाबाद अमेरिका, मुर्दाबाद इसराइल के नारे लगाए, ये वो फरियाद है जो कुरान का छठा पारा, पहली आयत छठे पारे की है। ये खुदा का महबूब अमल है। ये आप रोजे से थे, वो भी इबादत थी, और इस हालत में जो आप नारे लगा रहे थे, फरियाद बुलंद कर रहे थे, ये भी इबादत है। आप एक अजीम काज लेकर निकले हैं। इस वक्त जो इजराइल में जंग हो रही है फलस्तीन के अंदर, ये कई तरह की मल्टीपल तरह की जंग है। ये फौजी जंग भी है, अस्करी तौर पर भी, जिसमें इसराइल बुरी तरह हार चुका है, हारा है। इसराइल जंगी क्राइम अंजाम दे रहा है, मुजाहिदीन से लड़ नहीं रहा, वहां पर बच्चों और औरतों को मार रहा है, अस्पतालों पर हमले कर रहे हैं, स्कूलों पर हमले कर रहा है। अस्करी तौर पर भी इसराइल वहां हार चुका हुआ है इस जंग में। ये जंग मीडिया वार भी है, मीडिया की जंग है, अपनी स्टोरी दूसरों को बताने की जंग है। ये बहुत अहमियत की हामिल जंग है जो मीडिया वार होती है। लिहाजा आप देखें कि दुनिया के जितने मीडिया पर्सन हैं और जो अवाम है, ये जो घरों से बाहर निकल रहे हैं और इसराइल की जो स्टोरी है उसके खिलाफ जा रहे हैं। इसराइल ने क्या कहा था? हमास दाइश है, हमास दहशतगर्द है। वो दुनिया को ये बनवाना चाहता था मीडिया ने, और आप लोगों ने मुजाहरे करके पूरी दुनिया के अंदर इसराइल को इस मैदान में बुरी शिकस्त दे डाली है। इसराइल हार चुका है, ये जंग भी, मीडिया वार भी हार चुका है, और स्टोरी टेलर की जंग भी इसराइल हार चुका है। इसराइल का बयानिया कोई कबूल नहीं कर रहा, इसराइल को कोई नहीं मान रहा, उसे दहशतगर्द कर रहे, वो कातिल है। इसराइल ये जंग भी हार चुका है। इसी तरह से इसराइल सियासी जंग भी हार चुका है। आप देख लें, यूनाइटेड नेशन के अंदर जब वहां पर अक्सर ममालिक ने करारदाद पास की इसराइल के खिलाफ, अमेरिका भी उनको नहीं रोक सका। लिहाजा सियासी जंग भी हार चुका है बैनुल अक़वामी फोरम के ऊपर, कानूनी जंग भी इसराइल हार चुका है। आपने देखा कि इंटरनेशनल लॉ कोर्ट के अंदर इसराइल रुसवा हुआ वहां पर। इसराइल इसी तरह से इसराइल अपने अंदर भी जो लोगों का सिस्टम पर एतमाद होता है वो भी हार चुका हुआ है। इसराइल
اس وقت ایک ہارا ہوا عالمی سیونزم کا یہ نمائندہ ہارا ہوا نظر آ رہا ہے، اور وہ ہار چکا ہوا ہے۔ صبر اور استقامت کی وجہ سے، حوصلے کی وجہ سے، شجاعت کی وجہ سے وہ لوگ اپنی ذمہ داریاں انجام دے رہے ہیں۔ ہم دنیا کے اندر جو باقی لوگ ہیں انہیں نکلنا چاہیے، فلسطینی مظلوموں کی جو سٹوری اور نیریٹو اور بیان ہے اس کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے، اسرائیل آپ کو پتا ہے ایک زمانے میں کہتے تھے کہ گریٹر اسرائیل بنائیں گے، وہ ہار گئے۔ پھر کہتے تھے کہ ایک طاقتور اسرائیل بنائیں گے، ہار گئے۔ آج اسرائیل اپنے وجود کی جنگ لڑ رہا ہے، اپنے وجود کی بقا کی جنگ لڑ رہا ہے، یہ نہیں ختم ہونے کو ہے۔ یہ قرآن نے کہا ہے ظالم کے خلاف اٹھنا۔ اسی طرح سے لَن يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا، خدا اس قرآن کی آیت میں کہتا ہے کہ مسلمانوں کے لیے لازم ہے کہ کفار کے غلبے کے مقابلے میں سٹینڈ لیں۔ قرآن نے کہا ہے سیاسی مقابلہ کریں، اقتصادی مقابلہ کریں، سماجی کریں، کلچرل کریں، فوجی مقابلہ کریں، ان کے مقابلے میں کھڑے ہوں۔ اب آپ مجھے بتائیں، ہمارے ملک کے اندر جو لوگ اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن کی بات کر رہے تھے، یہ قرآن کے بھی خلاف ہے۔ ایک سابقہ حکومتی عہدیدار نے کہا تھا کہ قائد اعظم کی بات بھی قرآن نہیں، آیت نہیں ہے۔ قائد اعظم نے اللہ کا اور قرآن کا حکم بیان کیا تھا کہ ایک انلیجٹیمیٹ، غیر مشروع، ناجائز امریکہ کی اولاد کبھی تصریف نہیں کریں گے۔ یہ قرآن کا حکم ہے، انہوں نے قرآن کو بیان کیا تھا۔ یہ جاہل اور نالائق اور ان پڑھ جو ہم پر مسلط ہو جاتے ہیں، جنہیں قرآن کی بھائی بسم اللہ کا نہیں پتا، وہ آگے فیصلے کرتے ہیں آگا۔ لہذا اسرائیل کے ساتھ ہر قسم کے تعلقات، چاہے سیاسی ہوں، چاہے سماجی ہوں، چاہے معاشی ہوں، کسی کی بھی طرح کے تعلقات تمام فقہائے اسلام اور قرآن کی روشنی میں حرام ہے، ناجائز ہے، باطل ہے، اور عوام کی ذمہ داری ہے جو حکمران بھی یہ تعلقات قائم کرنا چاہتے ہیں، یہ خائن ہے، یہ منعزل ہے، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے، ان کو تخت اقتدار سے اٹھا کر زمین پر مار۔ امریکہ کا جو یار ہے غدار ہے، غدار ہے، امریکہ کا جو یار ہے غدار ہے، غدار ہے۔ جو حکمران بھی اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن کی بات کرتے ہیں، سیاسی تعلقات بناتے ہیں، یہ سارے کے سارے حکمران خائن وطن ہے، خائن دین ہے، خائن اسلام ہے، اور خدا کے خائن ہے۔ حرام ہے یہ کام، اور عوام کی ذمہ داری ہے انہیں روکیں۔ اگر یہ باز نہیں آتے انہیں تخت سے اٹھا کر زمین پر مارے، اور انشاءاللہ پاکستان کے غیر داماد عوام اگر کسی نے ایسی کوشش کی تو اسے ایسی سزا دیں گے کہ اس کی نسلیں بھی یاد کریں گی۔ لہذا سیاسی تعلقات حرام، اقتصادی تعلقات بھی ایسے ہی ہے۔ اسی قطار میں امریکہ بھی آتا ہے، وہ سرپرست ہے اسرائیل کا۔ لا ترکنوا الذین ظلموا، وہ بچوں کا قاتل، فلسطین کے قاتلوں کا سرپرست، اسرائیل کا سرپرست، وہ ہمارے حکمرانوں کو خط لکھتا ہے، یہ پھولے نہیں سما پہ نہیں ہے، یہ خط تمہارے لیے جس کے ہاتھ رنگے ہوئے فلسطینی بچوں مظلوموں کے قاتلوں میں، تمہیں شرم آنی چاہیے۔ بائیڈن قاتل ہے ہمارا، امریکی اسٹیبلشمنٹ قاتل ہے انسانوں کی، بچوں کی، یہ فرعون ہے، اور فرعون سے تعلقات قرآن کی نگاہ میں حرام اور گناہ۔ مرداباد، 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 اسرائیل مرداباد، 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 امریکہ کا جو یار ہے۔ یہ ایک بات غور سے سنیں، ہر وہ سیاسی تعلق جو دشمن کو آپ پر مسلط کر دے، ظالم کر دے، وہ آپ کے اندر گھس جائے اور آپ اپنے اہداف کے لیے کام کرے، وہ حرام ہے، تعلقات گناہ ہے۔ ہر وہ اقتصادی رابطہ جس سے آپ کی مارکیٹ ان کے کنٹرول میں چلی جائے، آپ کے ملک کا نقصان ہو، عوام کا نقصان ہو، یہ تعلقات بھی حرام ہے۔ معاہدے سارے کے سارے باطل ہیں، ان کی شرعاً کوئی حیثیت نہیں ہے۔
नंबर 3, हर वो समाजी रिलेशन, कल्चरल रिलेशन, अस्करी ताल्लुकात जो उनको आप पर मुसल्लत कर दे, सारे हराम और बातिल हैं। और ये जितने वादे किए जाते हैं ये नाजायज है और कुरान और इस्लाम की निगाह में बातिल है। और अगर हुक्मरान ये जानबूझ कर रहे हैं उन्हें बताना चाहिए। अगर नादानी कर रहे हैं, नादानी जानबूझ के कर रहे हैं, तो वो शरअन अपने इस ओहदे से मुनअज़िल है, माज़ूल है। खुदा में माज़ूल करता है, कुरान में माज़ूल करता है, हमारा नबी माज़ूल करता है, वो माज़ूल है। और अवाम की जिम्मेदारी है उन्हें तख्त से उठाएं और सर के बल जमीन में मारे उन्हें। और पाकिस्तान के अवाम ने अब ये काम करना है। हम बिके हुए लोगों को मुसल्लत नहीं करेंगे, हम चोरों चक्कों को मुसल्लत नहीं करेंगे, हम फलस्तीन के मसले में चुप हो जाने वालों को बर्दाश्त नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। पाकिस्तान बनाया था, पाकिस्तान बचाएंगे, पाकिस्तान बनाया था, पाकिस्तान बचाएंगे। पाकिस्तान का मतलब क्या? फलस्तीन से रिश्ता क्या? तमाम वो चीजें जो इसराइली हैं या अमरीकी हैं, उनकी खरीदो फरोख्त हराम है, उनका इस्तेमाल हराम है शरअन, तमाम हुक्काए इस्लाम के मुताबिक जायज नहीं है उन्हें खरीदना, उनका इस्तेमाल करना। लिहाजा तमाम मुसलमानों पर लाजिम है और पाकिस्तान के मुसलमानों को रोल मॉडल बनना है। इन तमाम चीज़ों का बाइकाट करें। उनके होटल है, रेस्टोरेंट है, चीज़ें हैं, उनके कोल्ड ड्रिंक्स है, जो भी है, उनके साबुन है, जो कुछ भी है वो हराम है, उसका इस्तेमाल नाजायज है। इस तरफ नहीं जाना है हमें। लिहाजा हमें बेदार होना है, दूसरों को बेदार करना है। ये तहरीक है, ये तहरीक है पावर शिफ्ट हो रही है वेस्ट ईस्ट की तरफ। अमेरिका की नाबूदी हमें दिखाई दे रही है। इसराइल ने ख़त्म होना है। इसराइल सारी जंगें हार चुका है, तो जंगी जराइम का मर्तकब हो रहा है। और कृषि कानून आप देख रहे हैं, मैंने पहले कहा, अब उसको साफ अपना खात्मा नजर आ रहा है। डूबते को तिनके का सहारा, हर लाख कानून करने के दरसा है। अभी चंद दिन पहले उसने दमिश्क में हमारे हमसाया बरादर इस्लामी मुल्क जमहूरियत इस्लामी ईरान की कफल खाने पर अटैक किया और वहाँ उनके जो लोग वहाँ मौजूद थे उन्हें शहीद किया। दुनिया के तमाम कवानीन के खिलाफ है, वियना के कवानीन के खिलाफ है जो कवानीन बने हुए हैं। वो जो सफारतखाना था मुल्क की टेरिटरी होती है, जायज़ नहीं पहले उसने किया है। ये नहीं समझते हैं कि इसराइल अब डूबते को तिनके कसरात को मार रहा है, छोटे हाथ को मार रहा है। लिहाजा अब इसराइल ये हार चुका है जंग, हमें तैयारी करनी है। दुनिया बदल रही है, चेंज हो रही है और मुकावमत और रेजिस्टेंस कभी हो रही है। मैंने पहले भी एक दफ़ा कहा कि अमेरिका जियोपॉलिटिकली जंग हार चुका है वेस्टर्न एशिया के अंदर। वो ये चाहता था सियासी जोग्राफिया कैसा हो, इसराइल ताकतवर हो, अतराफ के ममालिक कमज़ोर हो, टूट जाएं, और बाबुल मंदब से लेकर अबनाए हुर्मस तक ये अमेरिका और इसराइल का होल्ड और सदियों हुकूमत करे इस पूरे जहान के ऊपर। अल्हम्दुलिल्लाह अब ये जो सियासी जोग्राफिया डेवलप हुआ है ये अमेरिका के खिलाफ है और मुकावमत, रेजिस्टेंस और मुसलमानों के हक में, रीजन के हक में, खित्ते के हक में, मुस्लिम गैर मुस्लिम सब के हक में है। बाबुल मंदब से लेकर अबनाए हुर्मस तक ये सारा इलाका किसके हाथ में है, किनके कंट्रोल में है, रेजिस्टेंस के कंट्रोल में है। जैसे रमीत भाई कह रहे थे कि अमेरिका मिन्नतें कर रहा है कि किसी तरह से दो बना किया जाए, रोका जाए। चीन से कहा, औरों से भी कहा, वो जंग हार चुके हैं। शिफ्ट ऑफ पावर का दौर है। पाकिस्तान में हमने मुनज़्ज़म होना है, इस मुल्क को अल्लामा इकबाल और कायद आज़म का वतन बनाना है। ऐसा वतन बनाना है जिसमें जीना और रहना इज्जत हो और हम पर कोई ज़लील हुकूमत न करे, कोई पस्तर घटिया हुकूमत न करे। इंशाअल्लाह आमादा है इसके लिए, आमादा है इसके लिए। अगर आमादा है तो लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। हम अमेरिकी नफूज का इस वतन के अंदर, इसराइली नफूज का, इस्लाम दुश्मन कुव्वतों के नफूज का हर फोरम पर मुकाबला करेंगे। इन्हें हम
जिनके चेहरों से नकाब उतारेंगे और इंशाअल्लाह पाकिस्तान के अवाम के साथ मिलकर इस वतन से लाकानूनियत का खात्मा करेंगे, आइन की सरबुलंदी और कानून की अमलदारी को लाएंगे, हर मजलूम को साथ दिलवाएंगे और हर जालिम के हाथों को तोड़ डालेंगे इंशाअल्लाह। क्योंकि रोज़ा भी है, मेरी तबीयत भी ठीक नहीं है, आप रोज़े में हमारी माएँ बहनें बच्चे यहाँ तशरीफ लाए हैं, इंशाअल्लाह घर वापस नहीं जाना है, मैदान में हाजिर रहना। हमारा घर भी हमारा मैदान और जुल्म के खिलाफ। इंशाअल्लाह हम मैदान में रहेंगे और आप लोग वकील और नुमाइंदे बन के जाएँ, दूसरे तक पैगाम पहुँचाएँ। पाकिस्तान के अवाम बहुत गैरतमंद और गयूर है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ पाकिस्तान के अवाम फ़लस्तीनी अवाम से कभी एक इंच भी नहीं हटेंगे। काश हमारे हुक्मरानों में गैरत होती। 25-26 करोड़ का एटमी मुल्क और ऐसे इररेलेवेंट, ऐसे लाताल्लुक, खाली दुआ की बात करता। आप पाकिस्तान के अवाम के तर्जुमान नहीं हो, आप हमारे हुक्मरान नहीं हो, आप हमारे हुक्मरान नहीं हो, आप पाकिस्तानी नहीं हो, पाकिस्तानियों के नुमाइंदे नहीं हो, आपका कायदे आज़म से कोई ताल्लुक नहीं, अल्लामा इकबाल से कोई ताल्लुक नहीं, कुरान की तालीमात से कोई ताल्लुक नहीं, सुन्नत रसूल से कोई ताल्लुक नहीं, तुम्हारा गैरत से भी कोई ताल्लुक नहीं। अमेरिका का जो यार है गद्दार है, गद्दार है। अमेरिका का जो यार है गद्दार है, गद्दार। इस्लाम का दुश्मन अमेरिका, कुरान का दुश्मन अमेरिका, शिया का दुश्मन अमेरिका, सुन्नी का दुश्मन अमेरिका, हजब का दुश्मन अमेरिका। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद अमेरिका, मुर्दाबाद। अमेरिका का जो यार है गद्दार है, गद्दार। लिहाजा आप कातिलों की पनाह में जाते हो। अमेरिका जैसे सबसे बड़े कातिल जो आइटम बम मारने वाला है, जो मजलूम और डेजिकेटेड बम मारने वाले, जो कातिल है बशरियत का, इसराइल के साथ ताल्लुकात करना चाहते हो, नॉर्मलाइजेशन की बात करते हो, अंदरूनी हलकों में बैठकर और साथियों को बुलाते हो, ब्यूरोक्रेट्स को बुलाते हो, पार्लियामेंट के नुमाइंदे को बुलाते हो और कहते हो कि इसराइल को हम तस्लीम करेंगे। पाकिस्तान के अवाम वो ज़बानें काट देंगे जो इसराइल को तस्लीम करने के लिए बोलेंगे। पाकिस्तान के अवाम वो आंखें फाड़ देंगे जो इसराइल की तरफ देखती है। हम गैरतमंद हैं, बेगैरत नहीं है। और जो भी पाकिस्तान के अंदर इसराइल के साथ नॉर्मलाइजेशन करेगा वो हमारी दाशों से गुजरेगा। हाथ मिन्ना जिल्ला, हाथ मिन्ना जिल्ला, हाथ मिन्ना जिल्ला। और जो नुमाइंदा भी इजराइल के खिलाफ गजा के मजलूमों की हमायत नहीं करता और कायदे आजम का जो उसूल था इसराइल के खिलाफ उस पर स्टैंड नहीं लेता, बोलता नहीं है, वो अंदर से मिला हुआ इसराइलियों के साथ। सबको बोलना पड़ेगा, बोलना पड़ेगा, बोलना पड़ेगा, सब बोलेंगे इस्राइल मुर्दाबाद, इस्राइल मुर्दाबाद। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान इसाक बल्तिस्तानी, हिदायत टीवी इस्लामाबाद से। बैनुल अक़वामी अमूर हो या दाखिली हालात, इंसाफ का तराजू हो या काला कानून, मजहबी मामलात हो या माशी मुश्किलात, हिदायत टीवी आपके लिए ला रहा है खुसूसी प्रोग्राम वॉइस ऑफ इस्लामाबाद। इस प्रोग्राम में हम आपकी मुलाकात कराएंगे पाकिस्तान की मजहबी, इल्मी और सियासी शख्सियात से। देखते रहिए हिदायत टीवी।